بہت ہی خوبصورت بات ہے. فتح کی جلال والی. میں پڑھنے لگا ہوں آپ کے لیے غلطیوں کے خط کے دوسرے باب میں سے. یسوع کے جی اٹھنے کی کہانی تو آپ نے خود ہی پڑھ لی گھر میں. سینکڑوں بار، ہزاروں بار یہ بیان آپ نے سن لیا. دوبارہ سے سنا کے میں آپ کو یاد دلا سکتا ہوں، پرواز لمبا ہو جائے گا. جو آپ چیزیں پہلے جانتے ہیں، بائبل کا ایک ایک حصہ آپ اس سے واقف ہیں. پھر بھی میں آپ کو آج کے دن کی نسبت سے غلطیوں کے خوب دوسرے باب میں سے پڑھنے لگا ہوں. آیت نمبر 20 سے ایک ایک لفظ کے اوپر غور کرنے کی خواہش رکھتا ہوں میں، اور آپ کو آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا. آگے ہوں پڑھو. میں نے کہا تھا کہ میں لفظ لفظ کے اوپر غور کروں گا. کیا یہ کافی نہیں کہ میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا؟ بہت کافی ہے. لیکن یہاں تو آگے ایک اور لفظ بھی ہے، مصلوب ہوا. یہ تو آج کی بات ہے. یہ حال ہے، ماضی نہیں، پھر زمانہ حال ہے. یہ ہوا ہوں، ماضی قریب ہے، یہ حال کے برابر ہے. آپ ایک کہانی جانتے ہیں. آج اس کہانی کو یاد کر رہے ہیں کہ یسوع مسیح زندہ ہوا. مبارک دیتے ہیں، مبارک ہو عید قیامت مسیح. آج صبح ایک بچے نے آ کر مجھے کہا آپ کو مبارک ہو کہ ہم مسیح کے ساتھ آج زندہ ہوئے ہیں. دل خوش ہو گیا. اس سے یہ نہیں کہا کہ آج کے دن مسیح زندہ ہوا. میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے. یہ تو آج کی بات ہے. میں ہوں. جس دن یسوع مصلوب ہوا تھا سے 2000 سال پہلے، آپ تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. میں پیدا نہیں ہوا تھا. میں تو آج اس دنیا میں آیا ہوں، اس زمانے میں. اور لفظ بھی ہوں لگا ہوا. تو اس کا مطلب ہے کہ مسیح یسوع کی کا جی اٹھنا، مصلوب ہونا ایک کہانی نہیں ہے، صرف ہسٹری نہیں ہے کہ میں ساری جماعت کو جمع کر کے ہسٹری سنانا شروع کر دوں اور آپ اس ہسٹوریکل مسیح کو، تواریخی مسیح یسوع کو یاد کر کر کے جب مصلوب ہو تو رونے لگ جائیں، جب جی اٹھے تو ہنسنے لگ جائیں ایک کہانی سن کے، اور پھر کہیں کہ بڑا اچھا کلام ہوا. میں نے اچھا کلام سنا، بہت باتیں، بڑا مزہ آ گیا جی کہانی کا. بات تو یہاں لکھی ہے کہ ہوا ہوں، مصلوب ہوا ہوں. یہ نہیں کہ مصلوب ہوا تھا یا مصلوب ہوں گا یا مصلوب ہونا چاہیے. ایسے جملے ہیں یہاں پر نہیں. یہ تو اقرار ہے، یہ تو دعویٰ ہے ہمارا. مصلوب کے معنی، صلیب کے معنی جانتے ہیں؟
तस्लीम को समझते, तस्लीम होना। ये तो तमाचे खाने की बात है, ये तो सर में कांटे चुभने वाली बात है। अपना मुंह थूक और रसवाई से नहीं छुपाया, मुंह पर थुकवाने वाली बात है। रजामंदी से, खुशी खुशी, मजबूरी से नहीं। बल्कि असेंबली में तो इसके लिए दुआ की कि मुझे मौत से बचा। वो जो गैथसेमनी में हो रही थी, गैथसेमनी में मौत हो रही थी, खून पसीना एक हो गया। यीशु ने दुआ की, ताकत मुझे दे, मुझे बचा इस मौत से। मैं गैथसेमनी में नहीं मरना चाहता हूं, मैं मुंह पर थकवा कर मरना चाहता हूं। मैं सर पर कांटों का ताज रखवा कर मरना चाहता हूं। तस्लीम तो यह है, कील और कांटे और मार कोड़ों की। अगर आपको कोड़े नहीं लगे तो हमाकत कैसे दूर होगी? हम कोड़ों से गुरेज करते हैं कि मुझे कोई एक बात भी ना कहे, मुझे कोई मलामत ना कहे, अरे और तो और करे, अपना कोई ना कहे। पर पतरस ने लानत मलामत करके कहा उस औरत को कि तू मैं नहीं जानता कि तू क्या, मैं इस लानती आदमी को नहीं जानता। उसे कहा ना तू भी उसके साथ का है। और जब उसने तीसरी बार इनकार किया लानत मलामत के साथ, अपने ने वो मरना चाहता था। और यहाँ क्या है, मैं ये क्रिसमस का वो मुबारक जुमे वाले वाज के साथ मैं इसको जोड़ रहा हूं, क्योंकि वो मसलूब होने के बाद दफन हुआ और फिर जिंदा हुआ। तो तस्लीम का जिक्र मैंने जरूर किया है। मसलूब हुए हैं हम, मैं मसलूब हुआ हूं। मैं मसीह के साथ आप सिर्फ दो डाकू उसके साथ खड़े कर देते और आप दूर से देख रहे हैं, 2000 की सालों की दूरी से, 2000 सालों की दूरी से आप यीशु को देख रहे हैं। पर बाइबल किस तरह से देख रही है और हमें दिखा रही है? मसीह के साथ। यह नहीं कि ये अलग सलीब, ये अलग सलीब, और एक ही सलीब, उसके बदन के अंदर इंसानियत मसलूब हो गई, इंसान मसलूब हो गया, दुनिया मसलूब हो गई। फर्क सिर्फ ईमान लाने का रह गया। बाप ने अपना सारा काम पूरी दुनिया के लिए कर दिया, पूरी दुनिया का कफारा दिया, पूरी दुनिया को अपने साथ, बदन को अपने साथ, जिस्म को अपने साथ उसने मसलूब किया। आज पक्के तौर पर याद कर लो ये बात। कहानी वाले ईमानदार ना बनो, हकीकत वाले ईमानदार बनो। आपने कहानी याद कर ली तो आप बड़े बन गए। ये कहानी तो रूमियों को भी याद है, ये कहानी तो दुनिया को भी याद है, ये कहानी तो और मजहबों को भी याद है। आप कहानी वाले बनेंगे नहीं, हकीकी मसलूब मसीह के साथ, उसके बदन की अकाई। मसीह का बदन और आपका बदन दो हैं।
اونچی بولو، دو ہیں، وہ مصلوب ہوا تو کون مصلوب ہوا؟ میں مصلوب ہوئی، میں مصلوب ہوا۔ یہ باتیں اس لیے میں پکی کروا رہا ہوں کیونکہ کل کو مسیح یسوع آ رہا ہے، آج کا دن ختم ہو رہا ہے، آج کا دن بس ختم ہونے والا ہے، چند سیکنڈ کی بات ہے، زمانوں کا سیکنڈ گن رہا ہوں، 1000 سال میں 1000ویں سال کا سیکنڈ گن رہا ہوں، 1000واں سال کا سیکنڈ میں، اور ہم لاپرواہ، پتہ ہی نہیں کہ وہ یہ آ رہا ہے، پتہ ہی نہیں کہ نرسنگا پھونکا جانے والا ہے۔ دنیا نے شور مچا دیا ہے، پورے پاکستان میں میڈیا نے شور مچا دیا ہے، اردو زبان میں، انگریزی زبان میں، کہ اب 23 کو یسوع مسیح آ رہا ہے، دنیا حوالوں کے ساتھ، اور ہم بائبل جہاں بہت بڑی دیر ہوگی ہے پڑھنے کے، ہاں تو بھی پڑھا، ہمارے باپ دادا نے پڑھا، ہمارے پادریوں نے پڑھا، وہ تو آیا نہیں، دنیا شور مچائے ہم سوئیں گے۔ میں اس لیے آپ کو یاد رہا کہ بار بار انہی باتوں کے اوپر، انہی باتوں کا بار بار ذکر، مسیح کی ابتدائی باتوں کا بار بار ذکر نہیں کرنا چاہیے۔ کمال کو جاؤ، کوئی چیز کامل بھی تو کر دو اپنی زندگی میں، یہ کامل کر دو اپنی زندگی میں، اس چیپٹر کو اب مکمل کر لو کہ تم مسیح کے ساتھ صلیب کے اوپر لٹکے ہوئے ہو۔ آپ اسے کہانی سمجھتے ہیں، بائبل اسے حقیقت بتاتی۔ ہم کہانی سن کے مسیحی بن گئے، اور اب میں نے کہا تھا لفظ لفظ پر سوچوں گا، اب کل کی بات کرتا ہوں یا اگلے کل کی، پرسوں کی بات کروں گا، اگلے سال کی بات کروں گا، آج کی بات کروں، نہیں اب کی بات کروں۔ کیا لفظ پڑھا آپ نے؟ اب، آج لکھا ہے یہاں پر، یہاں اس چھت کے نیچے بیٹھے بیٹھے اب یہی کہتے ہیں، نہ 1 منٹ پیچھے نہ 1 منٹ آگے، بلکہ یہی کا یہی، یہی کا یہی مصلوب ہوا، اور اب میں زندہ نہ رہا۔ کیا خوبی ہے، کیا سچائی ہے، تم میرے کلام سے واقف ہو کہ سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ میں زندہ نہ رہا۔ کبھی آپ نے مردے دیکھا؟ ہمارے گھروں میں، ہمارے عزیز پڑوسیوں میں، یا ارد گرد محلے میں آئے دن موت ہوتی رہتی ہے، دنیا مرتی رہتی ہے۔ آج کل تو کہتا ہے کچھ زیادہ مر رہے ہیں، کچھ کورونا سے مر رہے ہیں، کچھ ویسے مر رہے ہیں۔ آپ نے ضرور دیکھا ہے، کیسے ثابت ہوتا ہے کہ یہ آدمی مر گیا؟ آپ یہ ناک کے آگے ہاتھ کرتے ہیں، کوئی ہوا آ رہی ہے، سانس چل رہا ہے، آپ چیک کرتے ہیں، سانس چل رہا ہے۔ ارے اس ہوا کا اور زندگی کا کیا تعلق ہے جی؟ آپ صرف سننے والے ہیں، میں کہتا ہوں کہ آپ حکمت والے بنیں، صرف سننے والے نہیں، آپ حکیم بنیں، کہ دنیا کے حکمت والے بھی آپ کی باتیں سن کر شرمندہ ہو جائیں، یہ لڑکا کدھر دیکھ رہا ہے۔
सिर्फ सुनने वाले नहीं बनो, ऐसे दाना बन जाओ, ऐसी हिकमत हो कि कहने लगे लोग कि ये तो मसीह है इनके अंदर। हालेलुया। क्योंकि मसीह हिकमत है ना। Yes. पूरी बाइबल को पढ़ो तो नतीजा क्या निकलता है? हिकमत कौन है? Yes. मसीह। हकीम बनो, हिकमत वाले बनो, दाना बनो। बात सांस से चलती है। सांस का और रूह का बड़ा ताल्लुक है। अगर आपका मुंह यूं बंद कर दिया जाए और हवा निकलने ना दी जाए, मुंह के ऊपर तकिया रख के दबा दे दिया जाए, थोड़ी बात तड़पोगे उसके बाद खत्म हो जाए। सांस गलत दबा दिया जाए, सांस बंद हुआ, रूह साथ छोड़ गई। जिंदा का और इस हवा का आपस में ताल्लुक है। ये तो बड़ी गहरी बात है। इस पर तो मैं एक आधा घंटा बोलता रहूं। हवा का रूह का ताल्लुक, आपके मुंह से हवा निकल रही है। मैंने अभी कहा कि रूह का और हवा का बड़ा गहरा ताल्लुक है। लाजुम और मलजूम, अगर एक है और दूसरा नहीं तो खत्म। अगर आपका सांस नहीं चल रहा तो रूह कहां गई? रूह भी गई। तो रूह का और सांस का बड़ा ताल्लुक है। अब आप सांस ले रहे हैं, एक मर गया हमारे अंदर से, वो मैं मर गया, यही लिखा है। मैं मसलूब हो गया, मैं जिंदा ना रहा। अब सांस किससे ले रहे हैं? यहां लिखा हुआ है लिखा है बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूं तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से। मैं तो मर गया, पर ये सांस कौन ले रहा? हम तो नहीं मानेंगे, क्योंकि ये दुनिया के तजुर्बे में नहीं, ये दुनिया की साइंस नहीं, ये दुनिया की किताबों में नहीं है। ये बातें ये तो सिर्फ खुदा की किताब में लिखी हैं। और हम अपने जमीनी हकायक के ऊपर, अपने बदन के ऊपर गौर करते हैं और नतीजा निकाल लेते हैं। अरे बाइबल पढ़ो और नतीजा निकालो, मसीह को देखो और नतीजा निकालो। मैं तो ना रहा, क्या खूबसूरत बात है। अब मैं जिंदा ना रहा, लेकिन फिर जो जिंदगी गुजर रही है, सांस चल रहा है, तो बता दो ये सांस किसका है? मसीह। बता दो ये सांस किसका है? मसीह का। बोलो बोलो। जानते हो ये सांस किसका है? मैं तो मर के बातें रूहानी कर रहा हूं, जिस्म को साथ जोड़ के। अब जो मैं जिंदगी गुजार रहा हूं, रूहानी गुजारो, सांस गुजारो, ये तो नहीं कि हमारी इंसानी रूह उसमें से निकल गई है, बातें रूहानी हो रही है। मैं कहता हूं कि इसको एक्सप्लेन करने के लिए मुझे आधा घंटा पूरा चाहिए, लेकिन यहां तो नहीं मैं कर सकूंगा। और आप मेरी किताबें भी नहीं पढ़ते हैं। कहते संडे ने कलाम सुन लीजिए, बड़ा अब पूरी दुनिया मुझे कहते जी बंद ना करना, ये मीटिंग बंद ना करना, ये मैसेज बंद ना करना। दुनिया के चारों तरफ से मुझे ये फोन आते रहते हैं जी, ये इबादत बंद नहीं करना, हमें फायदा हो रहा। अब ये सुनते हैं, ध्यान देना इन बातों के ऊपर। मैं नहीं रहा, अब सांस कौन लेता है? हम में।
कौन हो? मसीह ही। आप नहीं है, मसीह है ये। यह है जी ईद क़यामत मसीह, और ईद हमारी क़यामत, हमारी क़यामत हो गई है। वो लिखा ना, जो पहली क़यामत में शरीक हुआ उसकी दूसरी क़यामत का असर नहीं होगा। ये पहली दूसरी क़यामत के ये जो मजमून है, ये कहाँ अब तो नहीं छेड़ा जाएगा ना। ये तो आप बाइबल पढ़ने वाले बनेंगे तो मसीह आपको सिखाएगा, कोई बंदा आपको नहीं सिखा सकता। कई हम में से बूढ़े हो गए, कई जब जवान थे तो इतना लंबे लंबे खूबसूरत बाल थे, अब बड़े हो गए तो सर के बाल खत्म हो गए और खत्म होना शुरू हो गए। जिंदगी गुजरती जा रही है लेकिन सीख नहीं सके, क्योंकि इंसानों ने बड़ा कोशिश की, इंसान बेचारे रह गए। अरे पाखरू सिखाएगा, वो अंदर आएगा, वो तुम्हें सिखाएगा। तो आज सीखो। ये जो हमारे अंदर सांस चलता है किसके सबब से है जी? रूहानी बात कर रहा, रूहानी बात कर रहा, रूहानी बात कर रहा। ये मसीह का सांस है। हालेलुया। इतना करीब आपने मसीह को देखा, इस कदर मसीह के साथ अटैचमेंट, ऐसी अकाई हमारी और मसीह की। हमारी अकाई तो हमारी अपनी रूह के साथ है। मैं हूं और मेरा बदन है, मैं हूं और मेरा बदन है। नहीं, ये बदन किसका है? जो मेरे अंदर बसा हुआ है और वो तुम में बसा हुआ है, हमारे अंदर सुकूनत करता है। बात सांस की चली, बाइबल में इसके लिए थियोपनिस्टास आता है। थियोपनिस्टास, खुदा का थियो, खुदा का पनिस्टास, सांस। तमोसिस के खत में जहां लिखा है कि इल्हाम, नबियों की बातें जो इल्हाम से, सहीफे जो इल्हाम से हैं, यानी खुदा का सांस है। ये कलाम दी अल्फा बे नहीं आउंदी, सा किदा फिर तुहाडे विच? मेरा अपना ही है, सोचा मेरिया अपनिया, ख्याल मेरे अपने, ख्वाहिशां मेरिया अपनिया, ए अपना ही ला के टुरी फिर दो। ये तो मराना ही ना, वगरना हमारी ख्वाहिशें हमारे अंदर, हमारी सोचें हमारे अंदर इस तरह से जोर में ना रहती। तो खुदा के सांस से मुराद है, रूहानी एतबार से बात कर रहा हूं, कलाम खुदा। क्या हमारी खोपड़ी में कलाम खुदा है? क्या इलाही सोचें आती रहती हैं? कलाम कलमा अपने अंदर हमने कबूल किया, वो हमारे अंदर से कौन बोलता है? किसका सांस है जी? मसीह मुझ में जिंदा है, मैं मर गया, मसीह मुझ में जिंदा है, और अब जो जिंदा, मगर मसीह मुझ में जिंदा है, और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ, जिसने मुझसे मोहब्बत की और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाला कर दिया। मैं खुदा के फजल को बेकार नहीं करता। अब बड़ी बात यह है, आज इस पर मेरा जोर है, कलाम सुन के इधर ना कर छड़िया करो, फजल को बेकार ना करो, याद नहीं रखो, स्टैंड लो, कायम हो जाओ, कबूल कर लो। मैं ना रहा, मैं ना रहा, मैं ना रहा। एक दिन एक शख्स मुझे मार रहा था,
اندر کھینچ رہا تھا. یہ کھوکر کی میں 2 نالی بندوق تھی اس کے پاس. کبھی کبھی میں بھی اس کے لیے شکار کے لیے اس کے ساتھ جاتا تھا. ککیاں اسے مارتا تھا. وہ آج وہ کہتا تھا کہ آج تجھے ماروں گا. میں اس کے گھر میں یہ دعوت دینے کے لیے گیا کہ عبادت میں آیا کرو. تھا وہ پکا یو پی کا اور تھا بھی موچی. ہاں ذرا کھاتا پیتا تھا. بڑی گالیاں دی لیکن میرے اندر آواز آ رہی تھی میں مر گیا. ایک نے مجھے کلپ مارا یہاں سے. 8 داڑیں میری دڑاڑیں پڑ گئی. 8 داڑوں میں میرے اندر سے آواز آئی میں مر گیا. میں زندہ نہ رہا. میں کہانیاں اپنی بتا رہا ہوں, گواہی دے رہا ہوں. جب میں نے یہ سیکھ لیا میں مر گیا. میں مصلوب ہوا ہوں, اب بھی مصلوب ہوں. کہانی میں نے نہیں سیکھی ہوئی تھی, میں مصلوب ہوا تھا. مصلوب ہو گیا اور اس وقت مصلوب تھا اور آج بھی مصلوب ہوں. میں زندہ نہ رہا. میں تو ہے ہی نہیں ہوں. کس بات کا برا مانا جائے؟ میں تو ہے ہی نہیں. کون برا منائے؟ برا مناؤں گا تو میں ہی بناؤں گا. میں ہے نہیں ہوں پر اندر مسیح ہے. اب مسیح برا منائے گا. وہ کہتا میں تو اسی لیے اس مقام کو پہنچا ہوں. مصلوبیت کو. مصلوبیت تو آپ کی راہ ہے. جو مصلوب نہیں ہوا وہ مسیحی نہیں ہے. صرف مسیحیوں کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں. مذہب ہے ہمارا لیکن مسیحی نہیں ہے. مسیح اس کے اندر نہیں ہے. اب جو زندہ ہوا ہے تو میں زندگی گزار رہا ہوں کہ وہ میں نہیں رہا پر اس بدن میں اب کون ہے. جب میں اس بدن میں نہیں رہا تو اب کون ہے؟ مسیح مجھ میں زندہ ہے. میں نے کہا تھا نا دنیا نے شور مچا دیا ہے کہ یسوع آ رہا ہے. اور میں تو کئی سالوں سے 20ویں صدی سے 19ویں صدی سے میں کہہ رہا تھا. میں نے 82 سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ خدا مسیح یسوع یا 19 سے لے کے 24 کے درمیان مسیح کی آمد ہوگی. اور ہر طرح سے یہ ثابت ہے. 19 گزر گیا اور 26 تاریخ تک 26 سن تک متوقع ہے. 1-2 سال کا آگے پیچھے ہو جانا میں اس کو فرق نہیں سمجھتا. اس زمین کے اوپر بادشاہی ہوگی. آپ نے بھی 3.5 سال اوپر جا کے ضیافت کھانی ہے. اس لیے 23 تک مسیح کی آمد متوقع ہے. اندازے دنیا کے بھی میرے بھی نٹ پہ پڑی ہے. دنیا نے شور بچایا ہوا ہے کیونکہ مسیح کی ساری باتیں بالکل واضح ہو گئی ہیں اور ہم صرف کہانی پر ہی خوشیاں منا رہے ہیں اور عبادتیں کر رہے ہیں کہانی پڑھ کے. یسوع زندہ ہوا. وہ تو پہلے بھی زندہ تھا. وہ تو ازلی ہے. وہ تو ابدی ہے. بات تو جسم کی تھی جو جسم مرا. بات تو جسم کی تھی کہ جسم زندہ ہوا. سمجھ گیا جی؟ جسم مصلوب ہوا, جسم مرا, جسم دفنایا گیا, جسم زندہ ہوا اور اب جسم میں زندہ ہیں. اندر کون ہے؟ یہ پیغام میرا لے کے جاؤ. اندر کون ہے؟ کیا جھنڈا ہے؟ کیا جھنڈا لہرا رہے ہو؟ بادشاہ موجود ہے میرے دل کے محل میں. میرے دل کے محل میں بادشاہ موجود ہے. یہاں کیا جھنڈا ہے؟ خدا آپ کو برکت دے. ہم ایک بدن ہیں. اشاربانی ہو رہی ہے. آپ ثابت کریں گے جو بدن نہیں وہ اشاربانی نہ لے وے. جو مسیح کا بدن نہیں وہ اشاربانی نہ لے وے. خطا کریں گے آپ بدن کے سبب سے. اگر آپ بدن نہیں ہیں اور اشاربانی لے لیتے ہیں
لیکن مسیح کے فضل کو بیکار نہ کریں جی. ایمان لے آئے کیا بدن ہے. سر کو جھکائیں.